बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तान खित्ते की सुपर पावर बनने जा रहा है। जी हाँ नाज़रीन, तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान के दौरे पाकिस्तान पर 24 मंसूबों पर और मुआहदों पर दस्तखत हो गए हैं, जिसके बाद भारत के अंदर कोहराम मच गया है। वहां पे क्या सिचुएशन है, भारत के जो एयर चीफ हैं वो हवास खो बैठे हैं। जो हाल है इनकी हिंदुस्तान एरोनॉटिकल जो लिमिटेड है, यानी जो इनके तिजाज तैयारे तैयार करते हैं, तो नाज़रीन उनके साथ मुआहदे को कैंसिल करने के हवाले से बड़ी धमकी दे दी है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे कि आखिर इनको क्या हुआ है। पाकिस्तान और तुर्की के ये जो नए मंसूबे हैं, ये पाकिस्तान को किस तरह से खित्ते की सुपर पावर बनाने जा रहे हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे नाज़रीन। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ये दौरा मलेशिया जो है उसके बाद पाकिस्तान पहुंचते हैं और पाकिस्तान पहुंचने पर जो इनका जो नूर खान एयरबेस के ऊपर पुरतपाक इस्तकबाल किया जाता है, रेड कारपेट इस्तकबाल पाकिस्तान की जानिब से किया गया और उसके साथ ही पाकिस्तान के F-16 जंगी तैयारे और उसके बाद JF-17 थंडर तैयारों ने उनको सलामी पेश की। और नाज़रीन, इस पूरे मामले को, इस खास तौर पे ये जो विजिट है तुर्की के प्रेसिडेंट का, ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा गेम चेंजर साबित होने जा रहा है। इस दौरे को लेकर नाज़रीन पाकिस्तान के हमसाया मुल्क भारत में काफ़ी ज़्यादा जो है एनालिसिस भी किए जा रहे हैं और उस पे तजिए जो कर रहे हैं उसके अंदर वो यही कह रहे हैं कि पाकिस्तान पहले ही चाइना के साथ इश्तराक करके अपनी जो दिफाई टेक्नोलॉजी है उसको जो मेक इन पाकिस्तान चीज़ें चल रही हैं, जिसमें ख़ास तौर पे जिक्र हो रहा है पाकिस्तान की JF-17 थंडर तैयारों का, तो पाकिस्तान जो है वो पहले काबू नहीं आ रहा। अब तुर्की जो कि ड्रोन टेक्नोलॉजी के अंदर और उसके बाद 5th जनरेशन कान जंगी तैयारे जिसमें पाकिस्तान भी उनका पार्टनर है, उस प्रोग्राम का हिस्सा है, तो उनका पाकिस्तान आना तुर्की का नाज़रीन ये बहुत बड़ा गेम चेंजर साबित होने जा रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो तुर्की के सदर हैं रजब तैयब एर्दोगान, उनको हमेशा से पाकिस्तान की हमायत हासिल रही है। पहले भी मुतअद्दिद मरतबा वो पाकिस्तान के दौरे कर रहे हैं, लेकिन इससे पहले ये दौरा इतनी अहमियत का हामिल नहीं था जितना अब है, क्योंकि खित्ते के अंदर जो ताकत का तवाज़ुन है वो बदलता जा रहा है। ऐसे हालात में अब आप अंदाज़ा लगाइए कि जो मुस्लिम ममालिक का एक स्ट्रॉन्ग ब्लॉक है जिसमें पाकिस्तान, तुर्की और उसके बाद सऊदी अरब है और उसके बाद नाज़रीन कतर है, ओमान है और ईरान भी उसमें शामिल है। तो ये तमाम के तमाम ममालिक आने वाले दिनों के अंदर दुनिया को बहुत बड़ा सरप्राइज करने वाले हैं। एक तो तुर्की ने नाज़रीन पाकिस्तान के साथ जो है ये कॉन्ट्रैक्ट किया है कि पाकिस्तान के जितने भी मिनरल्स हैं जो पाकिस्तान ने निकालना चाहता है, और ख़ास तौर पे जो पहले इंकशाफ किया गया था कि पाकिस्तान के अंदर दुनिया के चौथा बड़ा जो तेल का ज़ख़ीरा है वो मौजूद है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे पास मुनासिब टेक्नोलॉजी तो है, मतलब बंदा ले सकता है, लेकिन हमारी जो क़यादत है उनको बहुत सारे मसाइल रहे हैं। और मसाइल क्या है? अमेरिकन प्रेशर, यानी जैसे ही पाकिस्तान के अंदर कुछ इस तरह की चीज़ें आने लगती हैं तो उसके साथ ही उसमें रुकावटें खड़ी करने के लिए जो है वो रास्ते से मामला जो है वो ख़राब करने की कोशिश शुरू कर दी जाती है। हालांकि नाज़रीन, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के दौरे हुकूमत के अंदर बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिज़्म शो किया जा रहा था कि पाकिस्तान के अंदर जो केकड़ा वन है वहाँ से बहुत बड़े तेल के ज़खायर निकलने वाले हैं और इब्तदाई तौर पे जो वहाँ से नमूने लिए गए उसमें भी बहुत अहम तरीन इंकशाफात किए गए, लेकिन अचानक ये हुआ कि उस साइट को बंद कर दिया गया और कहा जी कि वहां से कोई तेल नहीं निकला है। तो दैट मीन कि कहीं पर कुछ मामलात थे ज़रूर जो ये सऊदी अरब की जानिब से तकरीबन 10 अरब डॉलर की पाकिस्तान के अंदर जो बहुत बड़ी ऑयल रिफाइनरी लगाने का ऐलान करना ये आम नहीं था नाज़रीन। पसे पुश जो है वो मामलात कुछ ऐसे ज़रूर थे कि जिसके तहत पाकिस्तान जो है उस को जो है वो उन्होंने अरब ममालिक को भी ग्रीन सिग्नल दिया था। पहली मरतबा इतने बड़े लेवल पे जो सऊदी अरब है उसने पाकिस्तान के अंदर जो ऑयल रिफाइनरी लगाने के हवाले से गवादर में उसके ये ऐलान किया और उसके बाद नाज़रीन अचानक ही सारी चीज़ें चेंज होना शुरू हो गई। सऊदी अरब जो है उसने कहा जी कि अगर
ہمیں وہ کراچی والی جگہ پہ، اور اتنی جگہ وہاں پہ اویلیبل نہیں تھی کہ وہاں پہ ہمیں پرووائڈ کی جائے جگہ، تو وہاں پہ ہم بنائیں گے۔ گوادر جو ہے وہ سیکیورٹی معاملات اور یہ، حالانکہ پہلے جو وہاں پہ انڈسٹریل زون ہے اس میں وہ بہت بڑی زمین ہے، وہ بالکل اس میں اوکے ہو گیا تھا، سارے معاملات چل رہے تھے، لیکن اچانک پھر ساری چیزیں جو ہیں وہ رول بیک کر دی گئیں۔ تو ناظرین، انٹرنیشنل طاقتیں پاکستان کے حوالے سے کافی زیادہ پہلے بھی کردار ادا کرتی رہی اور اب بھی وہ کرتی ہوئی دکھائی دے رہی تھی، لیکن اب ناظرین یوں لگتا ہے کہ ایک تو پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، پاکستان کی جو پولیٹیکل گورنمنٹ ہے، وہ دونوں ایک پیج پہ اس وقت موجود ہیں، اور اس کی جو سب سے بڑی اور اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے آپ کو پتا ہے کہ دونوں کی نہیں بن رہی، اور اب جو مسلم لیگ نون ہے ان کی جو قیادت ہے وہ ڈو اور ڈائی والی پوزیشن پہ۔ اب وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے اپنے آپ کو، اپنی سیاست کو بچانے کے لیے سر دھاڑ کی بازی لگا لو، اور اس کے لیے جو اہم ترین چیزیں ہیں وہ یہ ہیں کہ پاکستان کے جو منرلز ہیں ان کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کیا جائے، وہ سامنے آئے، اور اس کے لیے جو مسلم بلاک میں مضبوط ملک ہے، خاص طور پہ ترکی ناظرین فوجی لحاظ سے مضبوط ہے، تو جو پاکستان اور ترکی کی جو طاقت ہے ناظرین، ان دو ممالک کی طاقت کا آپس میں ملنا، اور ترکی کے جو صدر ہیں رجب طیب ایردوان، انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ وہ ایٹمی طاقت کیوں نہیں بن سکتے، اور رشیا کے ساتھ مل کے وہ ایک ایٹمی پاور پلانٹ کے اوپر کام بھی کر رہے ہیں۔ جا کے ناٹو اتحادی ملک ترکی ہے، لیکن اب وہ ناٹو اتحاد سے بھی نکلنے والا ہے، معاملات ہو چکے ہیں۔ اور اب پاکستان کا جو دورہ، ایک تو ناظرین جو تیل کے ذخائر ہیں ان کی ایکسٹریکشن کے حوالے سے جو ترک کمپنیاں، وہ اس کے بعد جہاز سازی اور ناظرین دفاعی معاملات کے علاوہ جو تجارتی معاملات ہیں ان کو آگے بڑھانے کے حوالے سے بہت بڑے معاہدے ہوئے ہیں، اور اس میں ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اگر ان کے اوپر پراپر امپلیمنٹ ہو جاتا ہے تو بھارت کی تو پہلے ہی نیندیں حرام ہو چکی ہیں۔ اس وقت ناظرین ان کے جو چیف ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کے چیف آج ناظرین اس وقت جو بنگلور کے اندر ان کی انڈیا 2025 ایئر شو ان کا جو ہوتا ہے وہ ہو رہا ہے، تو اس میں جو ان کے ایئر چیف ہیں وہ برس پڑے ہیں وہ حل کے اوپر، یعنی جو ان کی تیجاس طیارے بنانے والی ہندوستان ایروناٹک لمیٹڈ ہے اس کے اوپر وہ برس پڑے، اور انہوں نے کہا کہ مجھے کہا گیا تھا کہ فروری 2025 کے اندر 11 تیجاس طیارے جو ہیں وہ ہمیں پرووائڈ کیے جائیں گے، لیکن ایک بھی طیارہ مجھے نہیں ملا ہے، اور یہ انہوں نے کہا کہ بالکل بھی قابل قبول چیز نہیں ہے۔ تو ناظرین یہ ایک، اور اس نے کہا جی کہ ہم یہ معاہدہ خارج کر دیں گے جو تیجاس طیارے بنانے کا ہے، کیونکہ ہم نے تقریباً 385 ارب بھارتی روپوں کے عوض جو ہے یہ معاہدہ کیا تھا، اس میں 83 انہوں نے ان کو تیجاس طیارے دینے تھے، لیکن ابھی تک ایک طیارہ بھی وہ پرووائڈ نہیں کر سکے ہیں۔ تو بھارتی ایئر چیف جو ہے اس کی بوکھلاہٹ کی بتا رہی تھی، اس کی باڈی لینگویج سے پتہ چل رہا تھا کہ پاکستان تو 5th جنریشن جنگی طیارے اپنے ملک میں تیار کرنے جا رہے ہیں ترکی کی تعاون سے، اور چائنا کے جو J-35 جنگی طیارے ہیں وہ پاکستان نے حاصل کر لیے ہیں، جو 2026 میں پاکستانی ایئر فورس کے فلیٹ کا حصہ ہوں گے۔ تو بھارت جو ہے وہ ابھی دیکھتا پھر رہا ہے جی کہ ہم جو ہے وہ کون سے طیارے لیں گے، کون ہمیں دے گا۔ اب رشیا کی جانب سے انہیں 5th جنریشن جنگی طیاروں کی آفر ضرور ہوئی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ کیا معاملات چلتے ہیں، لیکن بظاہر بھارت کی نیندیں اڑ چکی ہیں کہ پاکستان خطے کے اندر اگر دنیا کے چوتھے بڑے ممالک، دنیا کا چوتھا بڑا ملک ہے جس کے پاس اتنے بڑے تیل کے ذخائر ہیں، تو ناظرین پاکستان کی قسمت بدلنے والی ہے۔ اور تمام پاکستانیوں کے لیے ایک بڑی خوشخبری انشاءاللہ آج یہ شب برات پہ مبارک الفاظ ہوں، اور اللہ تعالیٰ پاکستان کو ترقی عطا فرمائے۔ میں ناظرین یہ نہیں کہتا کہ کس پولیٹیکل معاملات کو پیچھے رکھیں، پاکستان کی جب بات ہم کریں گے کہ پاکستان کے انٹرسٹ کے اندر جو چیزیں ہیں، سیاستیں ہوتی رہتی ہیں، سارے معاملات ہوتے ہیں، ایک پراسپر پاکستان جو ہے وہی ایک خوشحال مستقبل کی ضمانت ہے۔ ہم نے بڑی دکھ سہے ہیں پوری قوم نے، کبھی دہشت گردی کا دکھ ہے، کبھی مہنگائی کا ہے، کبھی کوئی ہے کبھی کوئی ہے، تو یہ ڈرامے سارے لگتے رہیں گے، اور ان کے بھی یہ سارے جو سلسلے تبھی چلیں گے جب پاکستان ترقی کرے گا۔ اور یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔